खैबर पख्तूनख्वा में नई आईनी जंग छिड़ गई है। एक जानिब हुकूमत और दूसरी जानिब अपोजिशन आमने सामने आ गए, लेकिन सेनेट का इलेक्शन बिला मुकाबला तमाम सेनेटर्स भी मुंतखब हो गए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अपने डिजिटल चैनल तरजीह आगाह में खुशामदीद कहते हैं आपको। मैं हूं आपका मेज़बान सदीक औरंगज़ेब और मेरे साथ तशरीफ फरमा है कैसर खान दनोनी। कैसर तोड़ी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सदीक। नाज़रीन, व्लॉग का आगाज़ करेंगे, लेकिन उससे कबल आप तमाम नाज़रीन से गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, फेसबुक पेज को लाइक, फॉलो और शेयर ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, एक जानिब जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात करें तो दूसरी जानिब दीगर अपोजिशन जमातें जो मुआहिदा हुआ था 6-5 का फार्मूला था, यानी कि 6 जो सेनेटर्स थे वो हुकूमत के बनेंगे और इसी तरह 5 सेनेटर्स अपोजिशन के बनेंगे, तो उसी मुआहदे पर अमल दरामद हुआ। लेकिन जो नाराज उम्मीदवार थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 4 जो है वो दस्तबरदार हो गए थे, लेकिन खुर्रम ज़ीशान डट गए। उन्होंने कहा कि मैं दस्तबरदार नहीं हूँगा और उन्होंने इलेक्शन भी लड़ा। कैसर खान तनोली की जानिब बढ़ते हैं, गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। कैसर तनोली, बताइएगा, एक जानिब जहां अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान 6-5 का फार्मूला यानी कि जो मुआहिदा हुआ उस पर दरमियान में थोड़ा सा क्लैश आया मखसूस नशिस्तों के मामले पर, लेकिन आज सेनेट का इलेक्शन हुआ और उसी फार्मूले के तहत सेनेटर्स मुंतखब हो गए। क्या कहेंगे इस हवाले से? बहुत शुक्रिया सदीक। ये वही फार्मूला था जिसके हवाले से हमने बातचीत की थी। हम लोग डिस्कशन में भी ला रहे थे इस मामले को कि यार ये फार्मूला तय पा गया, और ये फार्मूला इसलिए भी ठीक है कि इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास कोई चॉइस नहीं थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर मज़ीद इस मामले को खींचती या लंबा करती तो इसमें उसका नुकसान होता। अली अमीन गंडापुर साहब ने बेहतरीन स्ट्रेटजी अपनाई और फिर वही वफादारी निभाई जिनके साथ वो वफादारी निभाते आ रहे हैं। आपको पता है कि ये फार्मूला जो है ये बड़ा ज़रूरी था। अगर वो आइनी ओहदे पर, आपको पता है कि वो आइनी ओहदा है उनके पास, वो चीफ मिनिस्टर हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव हैं प्रोविंस के, तो उन्होंने कोई गैर आइनी काम नहीं करना ना, वो गैर आइनी कामों से बचना चाहते हैं और वो बेशक अपने लीडर के साथ वफादारी का इजहार करते हैं कि मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, लेकिन ये सारी बातें हैं, ये बातों की हद तक वो ये सारी चीज़ें होती हैं। हकीकतन और सही जो इसका रास्ता है वो यही है कि आपने मुल्क के साथ चलना है। आप मुल्क से अलग होकर एक सूबे को नहीं चला सकते। तो ये एक अच्छा फार्मूला बनाया कि आपस में बैठ के, जिनको कहते थे ये चोर हैं, ये डाकू हैं, ये लुटेरे हैं, ये फ्रॉडिये हैं, ये चीटर्स हैं, ये ब्लैकमेलर्स हैं, ये हर बुराई उनके अंदर है, लेकिन आपने उनकी बुराइयों के साथ उनको एक्सेप्ट कर लिया। कैसे तो नहीं, मेरा सवाल है, मेरे जहन में सवाल जैसे मैंने आगाज़ किया तो अभी आपने गुफ्तगू की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर से कई सवाल उठ रहे हैं। लोग जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स हैं, MPs हैं, वो कह रहे हैं ये क्या मुआहिदा कर लिया। सेनेटर्स कम से कम 7 से 8 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुंतखब हो सकते थे, 9 तक तादाद जा सकती थी, लेकिन खदशा जाहिर किया जा रहा है कि कम से कम कुछ जो 25-30 जो MPs थे वो कोई अगर ऐसी सोच रखता है ना कि तादाद बढ़ सकती थी, वो बड़ा बेवकूफ़ है। उसको समझ ही नहीं है, उसको ख्याल ही नहीं है। अली अमीन गंडापुर ने मुल्क के साथ चलने का फैसला किया। मुल्क के साथ चलने से मुराद ये है कि अगर वो कोई ऐसी सूरत हाल पैदा करते और वो आपस में बैठ के चीज़ों को तय ना करते तो शायद ये 6 भी ना होते। अच्छा, आपको पता है, हम ये बार बार और कह चुके हैं कि भाई ये आपके अंदर तो इतनी तकसीम है, इतनी तकसीम है, आप इतने टुकड़ों में बढ़ चुके हैं कि आपके 25-30 लोग तो हुकूमत गिराने के लिए कभी भी जो है वो तैयार थे। अच्छा, वही मैं उसी तरफ आ रहा था। 92 तादाद अभी उनकी है और 53 को वो पहुंच गए। मैं कह रहा हूँ कि 25-30 लोग जो है ना, वो तो किसी भी टाइम जो है वो आपको छोड़ के जो है दूसरी तरफ शामिल हो सकते थे। मामला ये है कि आपने बड़ी इस सारी सिचुएशन को भांप लिया, आपको पता चल गया और आपको ये पैगाम दे दिया गया कि ये सूरत हाल है। अगर सेटिंग नहीं करेंगे, और फिर वही बात है कि अली अमीन जो है वो ताबेदार बच्चे हैं, वो ताबेदार बच्चे हैं, ताबेदारी करते हैं, गोडे भी दबाते हैं, पैरों को भी हाथ लगाते हैं और वफादारी भी निभाते हैं दोनों तरफ। वो ख्वाजा आसिफ ने इंकशाफ किया था ना कि मैं ख्वाजा आसिफ को छोड़ दें यार, हमें इनसे बेहतर पता है ख्वाजा आसिफ से कि किस तरफ जाते हैं, किस तरफ क्या मामलात करते हैं। मामला ये है कि वो दोनों तरफ वफादारी निभाते हैं, वो खान के साथ भी निभाते हैं और खान के कहने के ऊपर याद रखें, ये बात मैं ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूँ, इसको अपने पास रखिएगा जी, कि आज जो अली अमीन गंडापुर साहब हैं, वो जो चीफ मिनिस्टर हैं खैबर पख्तूनख्वा के, उनको इमरान खान बानी PTI और पैटर्न चीफ ने, आपको पता है कि बनाया है चीफ मिनिस्टर, ठीक है, बिल्कुल ऐसा ही है। आज इमरान खान के कहने के ऊपर ही अली अमीन गंडापुर की जो स्ट्रेटजी है वो चल रही है, और इमरान खान से अली अमीन गंडापुर चीफ एग्जीक्यूटिव जो हैं, जो चीफ मिनिस्टर हैं सूबे के, वो जाके मुलाकात करते हैं
اور انہی کے کہنے کے اوپر یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. 2 سال کا عرصہ تقریباً ہونے کو ہے پیٹرن ان چیف کو, اس کے باوجود چیف منسٹر کے عہدے پر براجمان رہنا یقینی طور پہ وہ مطمئن ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے بنایا اور انہوں نے یہ ساری لائن ڈسکشن کرتے ہیں. باقی یہ جو لوگ بیٹھے ہیں اسمبلی کے اندر, یہ جو باقی باہر لوگ بیٹھے ہیں, اصل پی ٹی آئی تو جیلوں میں, یا کچھ جو اور لوگ ہیں مفرور ہیں. آج انہی مفروروں میں سے ایک مفرور جو ہے وہ بھی سینیٹر بن گیا. ٹھیک ہے, مختلف مقدمات کے اندر دہشت گردی کا مطلوب ہے, وہ مختلف مقدمات کے اندر وہ شخص مراد سعید صاحب کا میں ذکر کر رہا ہوں. معاملہ یہ ہے کہ اب صورتحال جو ہے نا کہ پی ٹی آئی والی, پی ٹی آئی تو اصل میں جو اصل پی ٹی آئی وہ جیل میں ہے, جو باہر ہیں وہ سارے نقلی ہیں, وہ تو بہروپی ہیں, وہ تو جعلساز ہیں سارے, وہ تو اپنے مفادات کی سارے معاملات کو چلا رہے ہیں. اچھا, کے پی کے سینٹ کی الیکشن کی طرف بڑھتے ہیں. کہا جا رہا ہے جی لسٹ جو پرووائڈ کی گئی خان صاحب کی طرف سے, اڈیالہ جیل سے جو لسٹ آئی اس میں رد و بدل کیا گیا, یہ انکشافات کر رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کے اندر سے آوازیں اٹھی. عاطف خان نے باضابطہ طور پر کہہ دیا کہ جی لسٹ میں تو کچھ اور تھا, یہ لسٹ تو تبدیل ہو گئی ہے. میں نے آپ سے کہا نا, اگر کچھ بھی ہوا ہے, یہ جو سارا اس وقت کھچڑی پکی ہے, جو آپ کو آخر میں اس کا نتیجہ نظر آیا 6-5 کا فارمولہ, جی ٹھیک ہے, 6-5 بانی پی ٹی آئی عمران خان کے کہنے پر ہے. کسی نے نہیں کہا, بانی پی ٹی آئی عمران خان کے کہنے کے اوپر یہ ڈیزائن ہوا. اور پھر وہی بات ہے کہ وہ تابعدار بچے ہیں علی امین گنڈا پور صاحب, وہ تابعداری کرتے ہیں, وہ گوڑوں کو بھی ہاتھ لگاتے ہیں, پیروں کو بھی ہاتھ لگاتے ہیں, اور وہ اس طرف کی بہتری چاہتے ہیں اپنے پارٹی چیئرمین کے صاحب کا. اس سائیڈ پہ زیادہ, اس سائیڈ پہ زیادہ, مینز خان نہیں دونوں طرف ہے. لیکن اس وقت ان کی ضرورت جو ہے اس طرف زیادہ ہے, جو ہے نا اس طرف کی تابعداری اس لیے زیادہ ضروری ہے کہ انہوں نے اپنے بانی کے لیے کچھ کردار ادا کرنا ہے, انہوں نے عمران خان کے لیے کچھ کردار ادا کرنا ہے, اور ان کے لیے کچھ جو ہے نا نرمیاں اور سختیوں کو کم کرنا ہے. تو اس لیے وہ اس طرف ابھی تابعداری زیادہ ہے. آپ بھی تو اڈیالہ جیل گئے تھے. میں اڈیالہ جیل گیا. بانی پی ٹی آئی جو ہیں وہ بالکل فٹ ہیں, اور فٹ سے مراد کے جو ہم نے اندر سے اطلاع دی, میری ان سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی, نہ میں ان کو دیکھا ہے, لیکن وہاں کے جن لوگوں سے ان کی ملاقات ہوتی ہے, جن لوگوں سے وہ ملتے ہیں, یا جو لوگ ان کو دیکھتے ہیں, وہ کہتے ہیں بالکل فٹ ہیں, سپر فٹ ہیں, ایکسرسائز کرتے ہیں, دیسی مرغ کھاتے ہیں, کہتے ہیں ہم خود کھلاتے ہیں. اور ہاں ایک شکایت کی, گرمی بہت زیادہ ہے اندر, تھوڑا سا اس کا آپ کو پتہ ہے کہ ٹائم ہے, مونسون چل رہا ہے, تو ادھر اے سی اگر ہوتا تو چیزیں بس آئیڈیل ہو جاتی. لیکن وہ ایک کولر ہے, کہتے ہیں ہاں واٹر روم کولر ہے, اس سے وہ گزارا کرتے ہیں. لیکن وہ فٹ ہیں, میڈیکل رپورٹس, ان کا چیک اپ, ان کا ٹیسٹ, ان کو ڈاکٹر چیک کرتے ہیں, ان کو بہترین مرضی کا کھانا دیتے ہیں, چیا سیڈس کا انہوں نے خود ذکر کیا تھا. تو معاملہ یہ ہے کہ مزے کے اندر ہیں, اور 2 سال نہیں 200 سال جیل کاٹ سکتے ہیں. اچھا, ایسی جیل, جیسی سہولیات کے ساتھ ان کو جیل ملی ہوئی ہے, ایسی جیل وہ 200 سال بھی کاٹ سکتے ہیں. اچھا, آخر میں مختصراً 5 اگست کی جو تحریک ہے پاکستان تحریک انصاف کی, اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ تاریخ دی گئی, ڈیڈ لائن کہ آخری ہوگی, حتمی ہوگی, خان صاحب کو لے کر آئیں گے. خان صاحب کو لے کے جا رہے ہیں گنڈا پور صاحب اس پر؟ تو کچھ بھی نہیں, نہ کوئی لے کے جا رہا ہے, نہ کوئی آئے گا. گنڈا پور بھی تماشا ڈرامہ کر رہا ہے. میں نے بھی آپ سے کہا کہ آگے وکٹ کے دونوں طرف کھیلتے ہیں, اور وہ بھی بانی کے کہنے پہ کھیلتے ہیں. ان کو پتا ہے کہ یار اگر ادھر سے بھی راستہ اس نے ختم کر دیا, ایک ہی شخص تو ہے, وہ آئینی عہدہ رکھتا ہے, تو اس لیے ان کی ملاقات کبھی کبھار ہو جاتی ہے, وہ گورنمنٹ کے ساتھ یا ملک کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یا وفاقی حکومت کے ساتھ رابطے میں رہتے ہیں. تو ایک آپشن تو ہے نا کم از کم, جو مذاکرات کر سکتے ہیں, جو بات چیت کر سکتے ہیں, جو پیغام رسانی کر سکتے ہیں. باقی کسی کو تو ایکسیس ہی نہیں ہے, باقی تو کوئی ادھر تک جا ہی نہیں سکتا. اعظم سعودی صاحب بھی سینیٹر بن گئے ہیں. اعظم سعودی صاحب سینیٹر بن گئے, لیکن میں ایک آپ کو بڑی بات بتاؤں, 6 اس وقت سینیٹر منتخب ہوئے ہیں آج کے انتخاب کے اندر, ٹھیک ہے نا, خیبر پختونخوا سے. اعظم سعودی صاحب آپ کو پتا ہے کہ نیب کے رگڑے میں ہیں, ٹھیک ہے, کیا پتا اوتھ اٹھا سکتے ہیں کہ نہیں, ٹھیک ہے. مراد سعید جو ہے وہ اشتہاری ہے, وہ دہشت گردی کے مقدمے کے اندر مطلوب ہے, وہ دہشت گرد ہے, تو اس کی بھی کیا پتا کہ اوتھ ہوتا ہے کہ نہیں. تو یہ آپ سمجھ لیں کہ 5-4 ہو گئے. بہت شکریہ. ناظرین, ویلاگ کا اختتام کریں گے. اختتام سے قبل ایک بار پھر آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا, تاکہ آنے والی جو اپڈیٹس ہوں گی بآسانی آپ لوگوں تک پہنچ سکیں. اسی کے ساتھ مجھے اور کیسر خان تدوری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.